अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक बड़ा ही इनकलाब सिंध में देखने को मिला है। बताया ये जा रहा है कि तकरीबन 30,000 लोग एक बड़े मीडिया फ़िरौन के घर के अंदर घुसे और उन्होंने वहां आग लगाई है। इस मामले को कुछ हक़ाइक़ के साथ आपके सामने रखेंगे कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि तारीख़ में पिछले 10-15 सालों में जब से बैरिया टाउन ने एक बूम पकड़ा, उसने पूरे के पूरे रियासती इदारों को अपने साथ मिलाया था। और आज पहली दफ़ा एक मज़लूम तबका उनके ख़िलाफ़ उठा और उसके बारे में बताया जा रहा है तकरीबन उनकी तादाद जो है वो कुछ लोग 10 से 12 हज़ार बता रहे हैं, कुछ उसको 20 से 30 हज़ार बता रहे हैं। वो लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने बैरिया टाउन को आग लगाने की कोशिश की और कुछ लोग इसको बहुत सेलिब्रेट कर रहे हैं कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि सिंध के जो मज़लूम है वो जागे अपने हकूक़ में। और पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि उन्होंने एक ज़ालिम और एक ऐसे फ़िरौन के घर को आग लगाई जो ख़ुद जिसने उनसे उनकी ज़मीनों को छीना, जिसने पूरे पाकिस्तान के मीडिया को हड्डी डाली, बारहा डाली। ये आज की बात नहीं है। ये आग कहाँ तक पहुँचेगी, ये आग कैसे लगी, क्या ये अचानक सब कुछ हो गया? ऐसा नहीं है। माजरत नाज़रीन, पिछले 1 महीने से ये सिंध के जो मज़लूम लोग हैं ये अपने हकूक़ के लिए जगह जगह ठोकरें खा रहे थे। सोशल मीडिया पे हमने बेशुमार वीडियोस देखी। बहुत सारे हमारे जो दोस्त बाहर बैठे हुए हैं उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की कि इस पे प्रोग्राम करें। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने उनके कहने पे किए भी, जिनको ये नज़र आया कि माजरत कि ये इशू बहुत बड़ा है। बैरिया टाउन क्या करता है, उसने अपनी एक पुलिस बना कर रखी हुई है। उस पुलिस के ज़रिए वो बिल्डोज करते हैं बहुत सारी जो कच्ची बस्तियाँ हैं, जो गोट है, उन इलाकों को, और उन पर कब्ज़ा करते हैं ज़बरदस्ती। उन तमाम मासूम मज़लूम लोगों को बेदखल किया जाता है, उनको मारा जाता है, उनको धमकाया जाता है, उनको घरों से उठाया जाता है। ये आज की बात नहीं है, ये जितने भी बैरिया टाउन बने। मैं आप एक छोटा सा वाक़या आपके साथ शेयर करता हूँ। हम न्यूज़ 1 में थे, मैंने रिसर्च की, इस पे एक प्रोग्राम किया। एक डॉन की बहुत उनकी ऑनलाइन जो पेज है उस पर पड़ी हुई है बहुत बड़ी रिपोर्ट। उसमें कुछ हक़ाइक़ हमारे सामने आए, उसमें हमने इस पर प्रोग्राम किया और यकीन माने वो रिकॉर्डेड प्रोग्राम था। दूसरे दिन उसने ऑन एयर होना था और मलिक रियाज ने उस प्रोग्राम को रोक लिया था। ये खुद हमारे साथ हुआ है। बहुत सारे ऐसे एंकर्स हैं, बहुत सारे ऐसे टीवी जर्नलिस्ट हैं, सहाफ़ी हैं जो प्रिंट मीडिया में लिखते हैं, वो तमाम लोग तकरीबन कंप्रोमाइज़्ड हैं। बड़े बड़े चैनल कंप्रोमाइज़्ड हैं, चूँकि मलिक रियाज एक बहुत बड़ा माफिया है। हम लोग कहते हैं कि मीर शकील डॉन है मीडिया का, लेकिन मीडिया का अगर असल डॉन आपने देखना हो तो वो आपको सिर्फ मलिक रियाज नज़र आएगा। पिछले 1 महीने से वो लोग जलील हो रहे थे। वो गरीब लोग जिनके पास शायद दूसरे वक्त का खाना नहीं होता, वो लोग इनके खिलाफ एहतजाज कर रहे थे, उनको मारा जाता था, उनकी ज़मीनों पे कब्जे किए जाते थे। और बिलावल भुट्टो ने इसका नोटिस लिया। जब बिलावल भुट्टो ने इसका नोटिस लिया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल भी पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि हमने जो वज़ीर आला सिंध है उनको कार्रवाई का कहा हुआ है। तो उस वक्त मुझे लगा था कि बिलावल का अपना घर किसने बना के दिया, बिलावल के घर का ख़र्चा कौन चलाता है, बिलावल के जो CM है उनको कौन संभालता है, उनकी पूरी हुकूमत को कौन मैनेज करता है, और वो मलिक रियाज के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे या उसकी तहक़ीक़ करेंगे। ये एक हैरानकुन बात थी। खैर, बात आगे बढ़ाते हैं। आज ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि वो जो मज़लूम लोग थे पिछले 1 महीने से जो रुल रहे थे, जिनकी कोई ख़बर किसी टीवी चैनल ने नशर नहीं की, जिनका कोई एक टिकर किसी टीवी चैनल ने नहीं चलाया, आज ये जो बड़े बड़े सहाफ़ी बैठ के मीडिया की पाबंदी का रोना रोते हैं, क्या मजाल के एक लफ्ज़ उन्होंने बोला हो? कौन बोलेगा? मुबश्शिर, लुकमान, हामिद मीर, जो खुद प्रूव है एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहे टीवी पे बैठ के मलिक रियाज के ये जो है लिफाफे रहे। ये भी हमें उस वक्त सामने आया था जब हमने एक प्रोग्राम देखा था मुबश्शिर लुकमान का, तब हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, और महर बुखारी साहिबा के साथ। और उसके बाद जो एक बूम शुरू हुआ था मीडिया पे कि किस तरह मलिक रियाज लोगों को मैनेज करता है, और जावेद चौधरी साहब के कॉलम और एक कॉलम का कितना लेते हैं, ये सारी चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड हैं। और ये भी ऑन द रिकॉर्ड है कि एक बहुत बड़े जो टीवी चैनल हैं जिनको बहुत बड़ी बिल्डिंग यहाँ मलिक रियाज साहब ने बना के दी है, तो ये लोग कैसे कर सकते हैं, कैसे उनके खिलाफ बात कर सकते हैं, ये कैसे उन मजलूमों की बात कर सकते हैं? हाँ, क्रेडिट यहाँ मैं ज़रूर दूंगा, सिर्फ एक डॉन ग्रुप है जो हमेशा मलिक रियाज के निशाने पर रहा, और हमेशा जिन्होंने मलिक रियाज के मामले में बड़ी फेयर रिपोर्टिंग की। और बहुत सारे लोग लतीफ़ा शेयर करते होते हैं अक्सर के एक वक्त आएगा कि पूरा पाकिस्तान जो है वो DHA बन जाएगा। उसका तो मुझे नहीं पता वो बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक वक्त आएगा ये जो पूरा सिंध है ना, कम से कम ये बैरिया टाउन ज़रूर बन जाएगा। हमने जितना भी इस बैरिया टाउन पे देखा सुना, सुप्रीम कोर्ट के इनके केसेस को देखा, खुद मैंने उन तमाम हियरिंग्स को सुना जब बैरिया टाउन पे केस चलता था। आप यकीन माने 460 अरब रुपए बैरिया टाउन ने
ادا کرنے کی ذمہ داری اٹھائی تھی، اور اتنی خوبصورت زمین سندھ کے کراچی کے اندر کی، ملیر کے اندر کی زمین، اس کو پلیج کیا ہوا تھا افغانستان کے پہاڑوں کے ساتھ، بلوچستان کے پہاڑوں کے ساتھ. تو یہ ایک بہت بڑا مافیا، ایک بہت بڑا گھنونا مذاق ہے جو اکثر تمام پاکستان کے مظلوم طبقے کے ساتھ ہوتا ہے. ہر جگہ آپ کو بیریا ٹاؤن بنتا ہوا نظر آئے گا، اس پہ کوئی میڈیا آپ کو بات کرتا ہوا نظر نہیں آتا. آج کا جو احتجاج ہوا یہ اسی احتجاج، یہ اسی ایک اس جبر کی اس کے ایک آؤٹ پٹ ہے جو بہت عرصے بعد لوگوں کے اندر سے جب وہ بے بس ہو گئے، جب انہوں نے اپنے زمینوں کو، اپنی عزتوں کو لٹتے ہوئے دیکھا تو وہ باہر نکلے. اس میں بتایا جا رہا ہے کہ سندھ کی تقریباً تمام جو قوم پرست جماعتیں تھیں ان کی کال پہ یہ احتجاج ہوا، اور اس کو ایک اب نیا رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. نیا رنگ یہ کوشش کی جا رہی ہے اس طرح کا اس کو رنگ اس میں ڈالا جائے کہ جو مظاہرین تھے انہوں نے آگ لگا لی. اس پہ الگ سے بات کریں گے کہ اگر انہوں نے بھی آگ لگائی تو یہ کیسے جسٹیفائڈ ہو سکتی ہے. لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، اس کی کچھ ہم نے بھی لوگوں سے انفارمیشن لی تو وہ کہتے ہیں کہ جو تمام مظاہرین تھے وہ اس بات کا اعلان کرتے رہے کہ ہم پرامن مظاہرین ہیں، ہمیں اپنے حقوق لینے کے لیے آئے ہوئے، ہمارا آگ لگانے والوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو آگ لگائی ہے یہ بھی بیریا ٹاؤن نے خود لگائی ہے. اور یہ بات اس لیے لاجیکل لگتی ہے کہ اب جو اصل مکالمہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. اب نیا مکالمہ یہ شروع ہو جائے گا کہ بیریا ٹاؤن کو لوگوں نے آگ لگا لی، اس کے اندر گھس گئے لوگ، انہوں نے اس پہ حملہ کر دیا. جو بنیادی مکالمہ ہے کہ جن لوگوں کی زمینیں چھن گئی، کئی 100 کنال زمینیں جن لوگوں کی چھین کے جن کو قبضہ کر لیا، جن کو فنس کر لیا، وہ بات اب کہیں بھی نہیں ہوگی. اب ایک نئے طریقے سے ملک ریاض صاحب کلیم کریں گے سندھ حکومت سے اور مظاہرین کو گرفتار کر لیا جائے گا. یہ ایک حیران کن ایک نئی جو ہے وہ ڈیبیٹ یہاں شروع ہو جائے گی. انفارچونیٹ ہے یہ اکثر ہمارے میڈیا میں تو خیر یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوتی، یہ جتنا کچھ بھی ہوا یہ سوشل میڈیا سے ہوا. لیکن اب یہ ایک نیا اینگل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. بہت سارے جو مظلوم جن کی پراپرٹی کو آگ لگی، بتایا جا رہا ہے کہ ملک ریاض کے اپنے بیٹے کے گھر کو بھی جلایا گیا، یا ان کا کوئی ٹاور تھا اس کو بھی آگ لگائی، بیریا ٹاؤن کے مین گیٹ کو آگ لگائی. یہ ناظرین ایک دم نہیں ہوتا، اس کے پیچھے بہت بڑا جبر کار فرما ہے، اس کے پیچھے بہت ظلم کار فرما ہے. کوئی انسان جی اپنی دھرتی کو، اپنی زمین کو چھوڑنے کے لیے کبھی بھی تیار نہیں ہوتا. اور جن لوگوں کے پاس شاید اس زمین کے علاوہ کوئی اور حوالہ ہی نہیں ہوتا تو وہ کیسے ممکن ہے کہ اپنی زمین کو چھوڑ دیں اتنی آسانی سے. اور پھر یہ جن لوگوں کی پراپرٹیز کو آگ لگی، یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ یہ ظلم ہے، کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچائے. اس میں ملک ریاض کا کیا نقصان ہوا؟ یا یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ملک ریاض کو عام لوگ ہی نقصان دے سکتے ہیں، نہ تو ریاست اس کے خلاف کوئی قدم اٹھا سکتی ہے، نہ سندھ سرکار اٹھا سکتی ہے، نہ کبھی میڈیا بول سکتا ہے، نہ کوئی اور ادارہ اس کے خلاف بول سکتا ہے، چونکہ اس کا اپنا یہ قول ہے کہ میں تو ہر فائل کے نیچے جو ہے وہ پہیہ لگا دیتا ہوں. تو اب یہ ستم یہ ہے کہ لوگوں کو تو حق نہیں پہنچتا کہ وہ ان کی کسی بھی دوسرے شخص کو نقصان پہنچائیں، ان کی پراپرٹی کو نقصان پہنچائیں. لیکن جو لوگ بیریا ٹاؤن میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں ان سے ایک سوال ضرور ہے. آج جو ہمارے بہت سارے دوست ہم سے سوال کرتے ہیں کہ ہم نے اتنے پیسے دیے تھے ابھی تک ہمیں قبضہ نہیں مل رہا، ان کو بھی چاہیے کہ ایک لمحے کے لیے ضرور سوچا کریں کہ یہ جو زمین ہے کتنے مظلوموں کی جو ہے وہ حق مار کے، گو کہ بیریا بہت اچھا ہے، اس کی اپنی پالیسیز بہت اچھی ہیں، اس کے اپنا جو سسٹم ہے انٹرنلی وہ بہت اچھا ہے، لیکن جو زمینیں حاصل کی گئی ہیں وہ کتنے ظلم کے ساتھ حاصل کی گئی ہیں، کتنے تشدد کے ساتھ حاصل کی گئی ہیں. یہ سوال ان کو ایک لمحے کے لیے ضرور پوچھنا چاہیے. بہرحال اب ایک نئی گفتگو یہ شروع ہو جائے گی کہ آگ کس نے لگائی، اور یہ کوئی نہیں پوچھے گا کہ بیریا ٹاؤن نے کتنی زمینوں پہ اور کتنے پلاٹوں پہ قبضہ کیا اور کتنے لوگوں کو بے دخل کیا. اصل مکالمہ مجھے لگتا ہے کہیں مر جائے گا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.